सर बिलियन ट्रीज में जितनी करप्शन हुई है, अच्छा माशाल्लाह जो है ना, वो इसमें सिर्फ इजाफा ये हुआ है कि जो करप्ट लोग थे उनके लिए उससे भी बेहतर गाड़ियां मिल गई। वो गाड़ियों की जो है ना मामला के ऊपर वो बेहतरी आ गई ताकि मजीद बेहतर करप्शन कर सकें, चाहे वो गिलगित में हो, बल्तिस्तान में हो, हुंजा में, नगर में, अस्तोर में, जहाँ पे भी हो। अगर किसी ने काम अच्छा किया है तो जाहिर है उसको मतलब शाबाश देनी चाहिए। जहाँ पे खराबी हुई है उसको जो है ना इसी तरह जिस तरह दियामिर में लाई गई है, इस अमल को आगे बढ़ाने की जरूरत है। बिल्कुल। अब ये सारे मामला जो है ना वो सरकारी खजाने को जिस तरह से लूटा गया, उसका असर क्या पड़ा जीबी के अंदर? उसका असर ये हुआ है कि आपके बिजली के प्रोजेक्ट्स कोई नहीं लगे। बिल्कुल। आपके पानी के मसले मसाइल, ख्वातीन अब सड़कों पे आ रही हैं, हॉस्पिटल्स के अंदर लोग गरीब मरीज दरबदर हो रहे हैं, ठीक है। स्कूल्स के अंदर वही मतलब सिचुएशन है जो थी, तमाम सेक्टरीज थोड़ी सी वो हिम्मत और जुर्रत पैदा कर रहे हैं। लेकिन मसला ये ना कि सेक्टरीज की अपनी भी दाल रोटी का मसला है, तो वो तो कोई दूध से धुले हुए तो नहीं है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आईएमएन प्रोग्राम है हालात हज़रा, और हालात हज़रा में आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मेहताबुर रहमान। मेहताब वेलकम। बहुत शुक्रिया सर। क्या सूरत हाल चल रही है? सबसे पहले तो आज की आपको पता है कि अच्छी डेवलपमेंट है कि दियामर में आज जो तरक्याती काम है इसमें ताख़ीर की वजह से कुछ ठेकेदारों को आज जेल भेज दिया गया। 15 के करीब ठेकेदारों को। इससे पहले कि अभी तक 21 ठेकेदार हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई गई, और तकरीबन आज दो तीन दिनों से ये तक कहीं, लेकिन ये सिर्फ दियामर और अस्तोर में हो रहा है ना सर, इसके अलावा तो गिलगित में तो कभी ऐसा नहीं हुआ है। बाकी इस्लाम में सारे काम बड़े ज़बरदस्त तरीके से होंगे ना मेरे ख्याल में। बाकी तमाम इस्लाम में ठेकेदार दूध से धुले होंगे। मसला ये है कि शायद ये सियासी प्रेशर हो सकता है अगर इस्लाम या गिलगित में तो ज़्यादा ही होगा। प्रेशर तो दियामर में भी है ना। अब ये जितने 21 ठेकेदार हैं उनका वो ठेकेदार जो होता है वो आम खास आदमी तो कोई होता नहीं, उसका कोई ना कोई कनेक्शन किसी भी सियासी या मजहबी शख्सियत के साथ उनकी होती है। अब दियामिर में तो सबसे ज़्यादा ये मामला चलते हैं। अगर वहाँ जो कमिश्नर दियामिर हैं दिलदार अहमद मलिक साहब हैं, उन्होंने चिलास और अस्तोर की जो ज़िली इंतज़ामिया ख़ासकर डिप्टी कमिश्नर्स हैं, बिलखुसूस जो डिप्टी कमिश्नर अस्तोर हैं तारिक साहब, अगर उन्होंने उस प्रेशर को खातिर में नहीं लाया है तो मेरे ख्याल में बाकी भी ऐसा नहीं है। देखना उनको सिर्फ 4 घंटे के लिए रखा है ना, कल अगर गिरफ्तार किया है तो। सर देखें उसमें ये है ना कि चाहे ये अलामती ही ना क्यों न सही, देखें माशरे में ऐसा भी नहीं है कि लोग बेहिस हो चुके हैं। ये जो जब आप किसी भी मामले में जब चोरी किसी सरकारी ख़जाने को नुकसान पहुंचाने के किसी भी अमल में जब आप गिरफ्तार होते हैं और हथकड़ी लगी तस्वीर मीडिया में और नाम चलता है तो बिल्कुल उसमें बहुत बड़ा असर करता है उस पर। तो इसमें हम बताने का मकसद ये है कि बल्तिस्तान रीजन समझने गिलगित रीजन में भी बहुत सारे ऐसे मामले मेरे ख्याल में गिलगित में इस हद तक ताख़ीरी नहीं है बहरहाल तरक्याती मनसूबों के हवाले से, जहाँ तक मैं समझता हूँ, क्योंकि यहाँ हेड क्वार्टर भी है, यहाँ पे चीफ मिनिस्टर का भी विजिट हो सकता है, चीफ सेक्रेटरी का भी होता है, सेक्रेटरी का भी होता है, एक्सेन का भी होता है। लेकिन ये जो दियामर के इलाके में अगर आप देखें तो वहाँ पे मेरे ख्याल में अब तक कोई ऐसा मंसूबा नहीं होगा जो कि वक्त पे कंप्लीट हुआ होगा। हम वहाँ ज़रूरी भी है नहीं, उसमें इशू ये नहीं है ना कि हम ये नहीं कह रहे कि बिला जो ना वो इम्तियाज़ मीन्स कि जिसने काम किया वो भी रगड़े में आए, जिसने नहीं किया वो भी रगड़े में आए, चाहे वो गिलगित में हो, बल्तिस्तान में हो, हुंजा में, नगर में, अस्तोर में, जहाँ पे भी हो। अगर किसी ने काम अच्छा किया है तो जाहिर है उसको मतलब शाबाश देनी चाहिए। जहाँ पे खराबी हुई है उसको जो है ना इसी तरह जिस तरह दियामिर में अमल में लाई गई है, इस अमल को आगे बढ़ाने की जरूरत है। बिल्कुल। ये एक सिलसिला इसने शुरू किया था जब ये चीफ इंजीनियर दियामिर थे आमिर साहब, जो अभी चीफ इंजीनियर गिलगित डिवीज़न है, ठीक, इसने वहाँ पे ये काम शुरू किया था। और ये माशाल्लाह तो फिर यहाँ भी उम्मीद की जा सकती है कि अगर इस तरह के कोई केसेस हैं तो यहाँ भी हो सकता है। कमिश्नर साहब को इमरान साहब हैं कमिश्नर गिलगित, और शुजा साहब हैं कमिश्नर बल्तिस्तान, उनको भी थोड़ा बिल्कुल हरकत में आने की ज़रूरत है। या वो बता दें या वो फिर बता दें कि अगले 2-3 दिनों में कि बल्तिस्तान और गिलगित के कमिश्नर ये बता दें और डिप्टी कमिश्नर। लेकिन अक्सर लोगों को ये शिकायत रहती है कि काम नहीं किया जाता है, लेकिन जहाँ तक मैं आपको बताऊँ ना शाह साहब कोई कामचोर ठेकेदार नहीं है, ये बता दें। या फिर देखिए ना शाह साहब, जहाँ तक हम ठेकेदारों की कामचोरी से मुतालिक बात तो करते हैं,
لیکن ان کے ساتھ کس قسم کے مسائل کا سامنا ہوتا ہے اس کو بھی ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے نا. ان کو کتنے ریلیز آتی ہے وقت پہ, کتنے ان کو جو ہے نا ایکوموڈیٹ کیا جاتا ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. آپ ہی کئی مرتبہ لکھتے رہے ہیں کالم کی ٹھیکیداروں کی ادائیگیاں نہیں ہو رہی ہے, تو ایسے حالات میں وہ ٹھیکیدار کام کس طرح کرے گا؟ آپ نظام کو بھی تو تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے نا. اس کے لیے تو ان کا تو پورا ایک وہ کانٹریکٹرز ایسوسیشن کا پورا صوبائی سیٹ اپ موجود ہے, ظاہر ہے, اور بڑے زبردست قسم کے لوگ کام کر رہے ہیں. 2-2.5 ہزار کے قریب رجسٹرڈ کانٹریکٹرز ہیں جی بی کے اندر, تو وہ وقتاً فوقتاً یہ معاملات اٹھاتے ہیں. مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ آپ جب کوئی کسی کام کے لیے ہاتھ ڈالتے ہیں, کسی مثلا اس میں ہوتا کیا ہے, روڈ کے ایشوز ہیں, پینے کے پانی کے جو ہے نا وہ بجلی کے ایشوز ہیں, پھر اسکول ہاسپٹل کے ایشوز ہیں. آپ جب یہ کانٹریکٹ لے رہے ہوتے ہیں, ٹینڈر ہوتا ہے, پورا ایک پروسیس ہوتا ہے, تو اس میں آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس میں پیمنٹس کب ہوں گی, اس کے جو ہے نا لاگت کتنی آئے گی, اس میں وہ اس وقت سوچتے چاہے. اس وقت تو وہ جو ہے نا میرے خیال میں اس لالچ میں وہ تھوڑے سے جو ہے نا وہ سامنے کچھ بھی نظر نہیں آتا. بعد میں جب پریکٹیکلی, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ سیکیور ایڈوانس کے نام پہ جب پیسے کچھ ایڈوانس مل جاتے ہیں تو اس کو تو بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کوئی کام بھی کرنا ہے. اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے, اور جہاں پہ دیامر کی پوری ایڈمنسٹریشن کو, پھر چاہے وہ تعمیرات, وہاں پہ دیکھنا دیامر میں ہم نے ماضی میں دیکھا نا کہ وہاں ٹھیکیدار جب کام نہیں کرتے تھے تو پھر وہاں پہ کئی منصوبے جو ہے فوج کی نگرانی میں مکمل کرائے گئے نا ماضی میں, آپ کو یاد ہے دارالتنگیر کے اندر یہ سارے معاملات ہو گئے. تو میرے خیال میں آگے یہ ضروری بھی ہے بے شک. لیکن آج اس کے علاوہ جو ایک اور کیس کے حوالے سے جو ڈسکس ہوا اپیلیٹ کورٹ میں, کل جو کیس کی سماعت ہو گئی ہے گندم کے حوالے سے, کہ گندم گلگت بلتستان میں کوالٹی کا گندم نہیں آ رہا ہے, معیاری گندم یہاں فراہم نہیں کیا جاتا ہے. اس حوالے سے آپ کے پاس کیا معلومات ہیں کہ یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ گلگت بلتستان میں ہمیشہ سے یہاں کے لوگوں کو گندم کے حوالے سے شکایت ہوتی رہتی ہیں. دیکھیں, یہ یوکرائن کے گندم کا معاملہ ہے. یوکرائن سے جو امپورٹ کیا جا رہا ہے, اس کو امپورٹ کیا جا رہا ہے, اور تھوڑی سی وہاں پہ یوکرائن سے جو گندم ہے اس کی کوالٹی بہت زیادہ خراب ہے. اب اس میں ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ چونکہ یہاں جبی میں سبسڈائزڈ آپ کو جو ہے نا وہ گندم کی فراہمی جاری ہے, تو گورنمنٹ آف پاکستان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو تھوڑا سا ناقص ہو, جس کی کوالٹی بہتر نہ ہو, وہ گندم ٹھیک ہے. وہ تو آپ کے گلگت بلتستان کے بجٹ سے اس کو پے کیا جا رہا ہے 7 ارب روپے, اب تو وہ بڑھا کے 10 ارب روپے کیا گیا ہے. پھر تو وفاق کر رہی ہے نا, سبسڈی دے رہی ہے, اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے خزانے سے پے کرنا. تو ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ ظاہر ہے مطلب شمس الاقلون جو منسٹر ہیں اس کے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے, بڑے ایکٹیولی پرفارم کرتے ہیں. بالکل. وہ 3-4 مرتبہ اعتراف کر چکے ہیں کہ جی بی کے لیے فراہم کیا جانے والا یہ جو گندم ہے اس کی کوالٹی ٹھیک نہیں ہے. بیچ میں کہیں پہ جو ہے نا ریت بجری شکایت آتی رہتی ہے, سامنے آ گئے تھے. اور اس کے بعد پھر فلور ملز کے اندر بہت سارے معاملات ہیں جہاں پہ جو ہے نا وہ چوکر اور اس کا جو کمبینیشن کا جو ایشو آتا ہے تو کتنا % چوکر ہونا چاہیے, کتنا % آپ کو آٹا دینا ہے. بالکل, یہ سارے معاملات ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ابھی تھوڑا سا جو جی بی کے اندر جو معاملات, بہت سارے معاملات کے اوپر تیزی آپ کو نظر نہیں آ رہی. اس کی بنیادی ایک وجہ تھی کہ گزشتہ 10-15 دنوں سے بہت تواتر کے ساتھ یہ خبریں چل رہی کہ جس سیکٹریز کی پوسٹنگ ہونے جا رہی ہے. اس کو کیوں روکا گیا؟ دیکھیں, وہ ایک تو اس میں یہ تھا کہ جو کچھ منسٹرز کا ڈیمانڈ, مثلا ایک منسٹر کہہ رہا تھا کہ سیکٹری تعلیم کے لیے فلاں سیکٹری مجھے چاہیے, وہ اس کی کہیں اور پوسٹنگ ہو گئی تھی. ٹھیک. اسی طرح 3 منسٹرز تھے. شمس الاقلون کا بھی کہیں پہ ڈیمانڈ ہے سیکٹری کا کہ جی فلاں سیکٹری میرے محکمے میں آئے گا. اس طرح 2-3-4 ایسے منسٹرز تھے. تو اس پہ جا کے پرنسپلی میرے خیال میں اس کا وہ سی ایم نے تو اپروول بھی دیا تھا اس کا سارا, بٹ پھر کسی مرحلے پر رک گیا چونکہ چیف منسٹر اس وقت دبئی میں ہے. 6 تاریخ کو گئے ہیں, 12 کو ان کی واپسی ہے. 12 کو تو پاکستان میں واپسی ہے. جی بی کب آنا ہے یہ نہیں پتا, بٹ اس وجہ سے بنیادی مقصد میرا کہنے کی یہ ہے کہ جو سیکٹریز تھے, کل میری ایک سیکٹری سے میری گپ شپ ہو رہی تھی, وہ بڑے تیزی سے کام کر رہے تھے. میں اس سیکٹری تو میں نے کہا سر آپ کچھ ڈھیلے پڑ گئے, کہ یار وہ بھی میری پوسٹنگ ہو رہی ہے. تو وہ میرے جو انٹرسٹ تھا, مجھے اگر یہ پتا ہو کہ میں نے اگلے 6 مہینے تک میں نے سیکٹری فلاں رہنا ہے تو میں تو اسی حساب سے کام کروں گا. اب مجھے پتہ ہے کہ میں 5 دن 6 دن 10 دن سے زیادہ میں یہاں پہ نہیں ہوں, تو اس لیے میں بھی اپنا وقت گزارا. اس سے امور بڑے متاثر ہوتے ہیں میرے خیال میں. اس کنفیوژن کو دور کرنے کی ضرورت ہے. یا تو صوبائی حکومت کی طرف سے واضح طور پہ کوئی ایسا پالیسی ہونی چاہیے, پالیسی بیان آ جائے کہ اگلے 6 مہینے تک کوئی سیکٹریز کی تبدیلی. یہ بہت ضروری ہے. بالکل. اب یہ بہت میرے خیال میں یہ جو شفلنگ ہونے جا رہی ہے سیکٹریز کی, یہ وسیع پیمانے پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شفلنگ ہے. آلموسٹ کوئی 90% سیکٹریز جو ہے نا وہ شفل ہو رہے ہیں.
लेकिन ये कितने अरसे के लिए हो रहे हैं ये भी तो मालूम नहीं है ना। फिर कितने अरसे के लिए वो डिपेंड करता है ना कि सियासी जो आपके रजीम है उनके मामला कैसे आगे बढ़ाते हैं वो सेक्रेटरी। मतलब वो मैं कहीं पे एक सेक्रेटरी को मैं वैसे दाद भी मैं देता हूँ। मैं किसी मीटिंग में बैठा हुआ था तो वहाँ पे ज़ाहिर है मिनिस्टर साहब भी बैठे हुए थे रेलेवेंट महकमे के, तो बात छिड़ गई। वो मिनिस्टर साहब चाहते थे कि ये मसला इस तरह हल हो जाए, तो आगे से सेक्रेटरी ने बताया जी कि ये मसला इस तरह हल नहीं होगा, मैंने आगे जाके ये जवाबदेह होना है। आप तो मिनिस्टर हैं, आप तो 2-3 साल बाद 6 महीने बाद चले जाएंगे। उसने अली मदद शेख को क्या एग्जाम्पल दिया, उसने कहा कि जी वो तो सब कुछ के चले गए, पीछे हादी फंस गए, तो रूल्स रेगुलेशन से हट के मैंने कोई काम नहीं करना है। अगर तमाम सेक्रेटरीज थोड़ी सी वो हिम्मत और जुर्रत उसमें पैदा कर रहे हैं, लेकिन मसला ये ना कि सेक्रेटरीज की अपनी भी दाल रोटी का मसला है, तो वो तो कोई दूध से धुले हुए तो नहीं है ना। मैं आपको बता दूं, ये प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर्स एडमिनिस्ट्रेशन या जो भी जिनके पास आप डीडीओशिप होती है, आप डिप्टी कमिश्नर्स को उठा के देखें, इनके अकाउंट्स में आपके लैंड कंपनसेशन की मद में करोड़ों रुपए 2-3 साल तक पड़े रहते हैं। वो फिर आगे मुताल्लिका बैंक्स के साथ जिस तरह की डील करते हैं वो उस पर एक हम अलग से प्रोग्राम करेंगे, डिबेट हो सकती है, मौजूद से हट के होगा। सो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर सेक्रेटरीज ठीक हूँ तो सवाल ही पैदा नहीं होता है कि सियासी लोग कोई करप्शन। इस वक्त तो मेरे ख्याल में तो इधर तो आपकी करप्शन हो रही है ना, हो रही है, और करप्शन हो निजाम बहुत मुतासिर है इस वक्त। ये तो कंफर्म है ना कि करप्शन बिल्कुल हो रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इस हवाले से मैं आपसे कहूँ ना कि आपसे थोड़ी देर पहले मेरी भी किसी ऑफिशियल से मेरी बात हो रही थी हेल्थ डिपार्टमेंट के हवाले से। हेल्थ डिपार्टमेंट में कुछ अभी पोस्टें आई हुई हैं, उसमें थोड़ी सी गड़बड़ लग रही है हमें, कि हमें इत्तलात है वहाँ से मुसद्दिका कि अंदरून खाना खपाने की कोशिशें की जा रही है। हालांकि एडवर्टीज़मेंट में जिन इलाकों में अपॉइंटमेंट होनी है वो आपका अपॉइंटमेंट से हट के जो एडवर्टीज़मेंट जो करनी है उन्होंने इस हवाले से पूरा एक मनसूबा तैयार किया गया है। मैंने इस हवाले से बाकायदा मैंने उनसे कहा है कि हम आपको इसकी पूरी डिटेल हम आपको फराहम करेंगे कि अब देखते हैं कि किस हद तक यहाँ पे एक्शन होता है। तो इस सिलसिले में मेरे ख्याल में ये जो वज़ीर आला जो अपनी तैयारी कर लेना हेल्थ डिपार्टमेंट के हवाले से, मज़ीद आप ले लें, फिर अगले 2-3 दिन में नहीं इसका तो हमने मेरे ख्याल में ये वज़ीर आला कंप्लेंट सेल में शायद इस हवाले से हम बात की, इस हवाले से हमने की हुई है। देखते हैं होना तो बहरहाल देखते हैं, लेकिन ये कंप्लेंट सेल अभी बना है। लेकिन अभी मैं अगेन आपको ये बता रहा हूँ कि जिस तरह हम सोच रहे थे ना कि पीपल्स पार्टी के दौर में जब करप्शन के मामला हम रिपोर्ट कर रहे थे तो उस वक्त हमें ये बताया जा रहा था या हम ये समझते थे कि अगली हुकूमत जो भी आएगी वो इससे बेहतर होगी। बिल्कुल, लेकिन उससे भी बड़ी किस्से कहानियां, वो बेहतर तरीके से इन्होंने करप्शन मैनेज किया जो पिछले 5 साल की तरीक़ाकार अलग होता है ना, मतलब वो तो बहुत ही माहिर है ना। लेकिन इसमें मैं जहाँ तक समझता हूँ, अब ये मैं जो बात कर रहा हूँ, अभी जो पीएमएलएन के 5 साल के दौरान हम ये समझ रहे थे कि पीटीआई चूंकि उनका पूरा नारा एहतसाब का नारा है, पता नहीं साफ चली शफाफ चली वाली एक सिचुएशन थी ना। 9 महीने में जो कुछ हम देख रहे हैं ना, जो ग्रेजुअली हम एक बहुत ज्यादा बदतरीन एक हम करप्शन के उस दलदल में देखना सर, इस वक्त मैं आपकी इस बात को आगे बढ़ाते हुए देखना 2015 में खराब हो गई, 2020 में उससे भी खराब होती, मीन्स कि हम जो है ना वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे आप तालीम याफ्ता कहलाते हैं वैसे ही जो है ना मामला आपके लेकिन ना इसी से रिलेटेड ये देखें ना, इस वक्त जो बिल एंट्री सुनामी के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर का एक विजन है पूरे पाकिस्तान में, इसका हशर आप गिलगित बल्तिस्तान में दिखाएं। आपका चीफ मिनिस्टर दुबई में जाके नशर हो गया है ना, आपका चीफ मिनिस्टर दुबई में जाके लेक्चर दे रहा है, और आप मुझे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मुझे दिखाएं कि किसी एंट्रीज में जितनी करप्शन हुई है। अच्छा माशाल्लाह जो है ना वो इसमें सिर्फ इजाफा ये हुआ है कि जो करप्ट लोग थे उनके लिए उससे भी बेहतर गाड़ियां मिल गई गाड़ियों पे फिर गाड़ियां वो स्पीड जाहिर है गाड़ी नहीं हो तो आगे उस मुताल्लिका जगह तक पहुंचने में आसानी होती है ना, जहाँ से उनके मामला डील होते हैं, वो गाड़ियों की जो है ना मामला के ऊपर वो बेहतरी आ गई ताकि मजीद बेहतर करप्शन कर सकें। अब ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल में चीफ मिनिस्टर के नॉलेज में है, मतलब ये ऐसा भी नहीं जाहिर सी बात है। मुझे आपको सबको जब इन चीज़ों का इल्म होता है नीचे ग्रास रूट लेवल के ऊपर, तो चीफ मिनिस्टर को तो एक एक चीज़ की रिपोर्ट होती है। अब खालिद खुर्शीद के होते हुए जिस तरह हम हफीज़ साहब को हम बताते रहे, जब भी हम बात करते थे कि देखें ये रिपोर्ट्स आ रही हैं, चूँकि ठेके बिक रहे थे, ऐसा नहीं है। अब उसके वाज़ेह सबूत ये है कि 2009 तक आपकी जीबी के अंदर कोई एलिट क्लास नहीं थी।
2009 سے 2015 تک ماشاءاللہ یہ سیلف گورننس آرڈر کے تحت جب وزراء اور گورنر کے جو معاملات آ گئے بالکل اس نے کرپشن کو ذرا مطلب بہتر بنانے میں نہیں مدد ملی نا، اس سے مدد ملی. اس کے بعد پھر 2015 سے 2020 تک وہ پھر وہاں پہ دیکھیں تو آپ کے جی بی کے اندر پوری ایک کلاس سامنے آ گئی. اب تو کئی بیوروکریٹس، کئی کنٹریکٹرز ایسے ہیں جو مطلب پاکستان کی سب سے مہنگی گاڑی خریدنے کی استطاعت رکھتے ہیں اور ہیں بھی. اب تو میرے خیال میں ہیلی کاپٹرز خریدنے کے پوزیشن میں ہیں بالکل لوگ، پوزیشن میں آ گئے. یہ کہاں سے ہوا؟ لیکن یہ دیکھنا چیف منسٹر نہیں دیکھیں، نہیں یہ سی ایم صاحب مطلب کیوں مسئلے کا شکار ہے اس میں؟ سر سی ایم صرف اس سی ایم کی بات نہیں ہے نا، نظام کی بات ہے. مسئلہ ایک سی ایم، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، مہدی شاہ سے شروع ہوا، اس وقت ان کے پاس اتنا زیادہ تجربہ نہیں تھا، انہوں نے ایک حد تک کرپشن کی، بدنام بہت ہو گئی، کرپشن ایک حد تک ہو گئی. حفیظ کا جو دور رہا 15 سے 20 تک، اس میں چونکہ تھوڑا ان کا تجربہ ذرا بہتر ہے ان معاملات کے اوپر. وہاں پہ آپ اٹھا کے دیکھیں جس طرح کی اب وہ اداروں نے فائلیں تیار کی ہیں، وہاں آپ اٹھا کے دیکھیں. اب تو ماشاءاللہ ہمارے جو چیف منسٹر ہیں سابق، حفیظ کا نام پورے اسلام آباد کے نیب کے ریڈار پہ آ گیا ہے نا. بالکل. اب عبرت نہیں پکڑتے ہیں. مسئلہ کیا ہوا؟ اب یہ سارے معاملات جو ہے نا وہ سرکاری خزانے کو جس طرح سے لوٹا گیا، اس کا اثر کیا پڑا جی بی کے اندر؟ اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ آپ کے بجلی کے پروجیکٹس کوئی نہیں لگے. بالکل. آپ کے پانی کے مسئلے مسائل، خواتین اب سڑکوں پہ آ رہی ہیں، ایسا ہی ہے. ہاسپٹلس کے اندر لوگ غریب مریض درپدر ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اسکولز کے اندر وہی مطلب سچویشن ہے جو تھی، ٹھیک ہو گیا. دیہی علاقوں میں کیا صورتحال ہے دیکھ لینا. دیہی علاقوں کو چھوڑ دیں، آپ شہر کے اندر کی صورتحال ہے. گلگت کے اندر 2000، میں پچھلی حکومتوں کی بات نہیں کر رہا، 2009 سے چونکہ چیف منسٹر اور یہ سارا نظام آ گیا، 2009 سے لے کے 2021 تک کو آپ اٹھا کے دیکھیں، گلگت آپ کا ہیڈ کوارٹر ہے. پانی، بجلی، ایجوکیشن، ہیلتھ، بنیادی سہولیات اب تک سڑک ایسی نہیں ہے جس پہ آپ ایک پوری رفتار سے چل سکیں. جس کا جہاں مرضی آیا سڑک کاٹ دیتا ہے کوئی سڑک. پورے 5 سال میں مسلم لیگ نے یہ بتایا جی کہ ہم نے پیور مشینوں کے ذریعے سڑک بنی. کتنی کلومیٹر سڑک بنی ہوگی گلگت کی؟ ٹوٹل 5 یا 6 کلومیٹر، اس سے تو زیادہ ہے نہیں. تو یہ سچویشن ہے، یہ سچویشن ہے. اس سچویشن کا جو ہے نا وہ براہ راست جو متاثر ہوتا ہے وہ عام آدمی ہوتا ہے. کچھ لوگوں کا تو معیار زندگی بہت بلند ہو گیا، وہ دبئی، لاہور، اسلام آباد. لیکن شاہ صاحب اس میں میرا ایک پوائنٹ ہے کہ یہ جیسا کہ بتایا جا رہا تھا ہمیں کہ چیف منسٹر خالد خورشید صاحب بڑے ویژن رکھنے والے آدمی ہیں، بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں. ان سب معاملات کو وہ سمجھتے ہوئے، سوچتے ہوئے بھی، دیکھتے ہوئے بھی کیوں مسئلہ کا شکار ہے؟ میرا یہ کوشچن ہے. ایکشن لینا چاہیے. نیب بالکل ختم ہو گیا جی بی کے اندر. ویسے پاکستان میں بھی نیا آرڈیننس آیا، اس کے تحت تو سب کو این آر او مل گیا. ایک این آر او مشرف نے دیا تھا جس میں 8,000 آپ کے مختلف کیسز ختم ہو گئے تھے. ایک این آر او انہوں نے دیا نیب آرڈیننس. وہ اس کے بعد تو آپ کو نیب آرڈیننس جب آئے گا تو بات نا کوئی یہ اس مغالطے میں اب کوئی رہتا ہے نا کہ کوئی احتساب ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا. اب این آر او مل گیا، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جی بی میں تو آلریڈی نیب بالکل ختم. 9 مہینے میں تو کوئی چھوٹی سی گرفتاری بھی نہیں ہوئی. اس کے مقابلے میں تو مہدی شاہ دور میں سیکٹریز گرفتار ہوئے، بڑے ایکشن اس میں. اس کے بعد حفیظ کے پہلے 5-6 مہینے میں کچھ کاروائی، اس کے بعد پھر بالکل خاموشی ہو گئی. اب بالکل کلوز ہے، اینٹی کرپشن کلوز ہے. میرے خیال میں پروگرام کا ٹائم اتنا نہیں ہے. اب 2-3 اور ٹاپکس تھے، میں ٹاپکس تو خیر ڈسکس نہیں کروں گا، لیکن جسٹ اپنے ناظرین کے لیے کہ اسلام آباد F6 میں کوئی اوڈو صاحب ہے سینیٹر، وہاں پہ کچھ معاملات طے ہو رہے ہیں جی بی کے میگا پروجیکٹس، اس پہ بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے. اور نذیر ایڈوکیٹ ایکٹیو ہے، بالکل اچھا آدمی ہے، وہ قابل آدمی ہے. ہم تو بالکل ویژن رکھنے والا آدمی ہے. اگر کہیں پہ اس کو ہاتھ آ جاتا ہے کسی کوئی معاملہ. اچھا ہے انشاءاللہ. تو ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا حالات حاضر کے پروگرام میں، چونکہ میزبانی فہیم اختر کرتے ہیں. فہیم اختر لون آج کل وہ اسلام آباد میں ہے، اور ہمیں خوشی کی بات ہے کہ ریسنٹلی جو یہ اپنے نائب تحصیلدار کے حوالے سے جو ٹیسٹ ہوئے تھے اس میں فہیم اختر لون بھی کوالیفائی کر گئے ہیں. دعا ہے کہ انٹرویو میں بھی وہ کوالیفائی کر جائیں. تو اس لیے پھر پروگرام کو آگے بڑھانے کی ذمہ داری میری ہے، اور میرے ساتھ مہتاب اس پروگرام میں ہوتے ہیں. انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں آپ کے ساتھ گلگت بلتستان کے حالات پہ بات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.